बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जमशेद अंसारी। नाजरीन, आज 21 मार्च 2021 है और नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब के इंतहाई करीबी समझे जाने वाले एक सहाफ़ी दोस्त ने इमरान खान साहब की ज़ात के बारे में कौन से इंकशाफात किए हैं। लेकिन नाजरीन, आगे बढ़ने से पहले मैं एक कलेक्टिव रेलेवेंट बैकग्राउंड पेश करना ज़रूरी समझता हूं, और वो ये कि जैसा कि आपके इल्म में है कि कल वज़ीर आज़म पाकिस्तान और उनकी अहलिया के हवाले से एक ख़बर सामने आई कि इमरान खान साहब और उनकी अहलिया कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं। तो उसके बाद आपने देखा नाजरीन के बैनुल अक़वामी शख्सियात ने भी इमरान खान साहब की सेहतयाबी के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया, सिवाय चंद बदखाहों के जो कि इस मुल्क के अंदर ही मौजूद हैं। उनके अलावा बाकी तकरीबन ज़्यादातर लोगों ने जो है उनकी सेहतयाबी के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। अब नाजरीन, चंद लोगों की ये ख्वाहिश है मुस्लिम लीग नून और उनके हवारियों की। इससे गुज़श्ता वाली वीडियो में मैं चंद गुजारिशात आपकी खिदमत में पेश कर चुका हूँ कि कैसे मरियम नवाज साहिबा ने सोशल मीडिया पे, ट्विटर पे एक ट्रेंड शुरू करवाया, और उस ट्रेंड का जो उन्वान है वो है नियाजी कब्र में सुकून करो। तो उसमें वो तफसीलात मैं आप लोगों की खिदमत में पेश कर चुका हूँ। तो लोगों की ये ख्वाहिश है कि इमरान खान साहब जो है ना मज़ीद तकलीफ़ में हों, खुदा ना खास्ता। किसी भी मुसलमान के लिए तो क्या, किसी इंसान के लिए भी इस किस्म की बद्दुआ मांगना मैं समझता हूँ कि बहुत ही अफसोसनाक बात है। खैर नाजरीन, अब आ जाते हैं इमरान खान साहब के माजी में एक करीबी दोस्त रहे हैं। तकरीबन 22 साल तक इमरान खान साहब के साथ उनकी रफ़ाकत रही है। मैं बात कर रहा हूँ हारून रशीद साहब की, सहाफ़ी हारून रशीद साहब की। तो हारून रशीद साहब ने इमरान खान साहब की ज़ात पे तबसरा करते हुए कहा कि इमरान खान साहब के मामलात जो मैंने देखे हैं, 22 साल उनके साथ मैं रफ़ाकत में रहा हूँ, करीबी रफ़ाकत में रहा हूँ। तो उन मामलात को देखते हुए मैं यकीन के साथ कह सकता हूं कि इमरान खान साहब बहुत जल्द इंशाल्लाह कोरोना को शिकस्त देने में कामयाब हो जाएंगे। ये सहाफ़ी हारून रशीद साहब ने कहा है, और आगे चल के वो फिर दलील देते हैं नाज़रीन हारून रशीद साहब कि इमरान खान साहब अपनी सेहत के हवाले से अक्सरियती मामलात में बहुत ज़्यादा मोहतात हैं। कहते हैं कि एक दिन मैं इमरान खान साहब के पास गया तो इमरान खान साहब को बुखार था, तो और साथ साथ जो है वो एक्सरसाइज भी कर रहे थे और टफ एक्सरसाइज कर रहे थे। तो मैंने उनसे कहा कि खान साहब, एक तरफ आपको बुखार है और दूसरी तरफ जो है आप टफ एक्सरसाइज कर रहे हैं। तो इमरान खान साहब ने कहा कि अगर एक्सरसाइज नहीं करूँगा तो बुखार कैसे ठीक होगा। उसके बाद हारून रशीद साहब कहते हैं कि इमरान खान साहब ने मुझे कहा कि मैं आपको एक एक्सरसाइज बताता हूँ, टांगों की एक्सरसाइज बताता हूँ, जिससे आपकी टांगें जो है वो लोहे की तरह मजबूत हो जाएंगी। यानी इमरान खान साहब का मकसद ये था कि मेरी टांगें एक्सरसाइज कर करके जो है ना वो लोहे की तरह मजबूत हो चुकी हैं, तो मैं आपको एक ऐसी एक्सरसाइज बताने वाला हूँ जिससे आपकी भी टांगें लोहे की तरह मजबूत हो जाएंगी। तो हारून रशीद साहब कहते हैं कि मैंने इमरान खान साहब से कहा कि नहीं, मुझे जो है ना वो एक्सरसाइज नहीं करनी, मैं वॉक करने का सिर्फ जो है ना आदी हूँ और सिर्फ वॉक पे ही इक्तिफा करता हूँ। इसके अलावा हारून रशीद साहब कहते हैं कि इमरान खान साहब नींद पूरी करते हैं, और फिर आगे चल के कहते हैं कि सिर्फ एक मामले में इमरान खान साहब बेहतियाती करते हैं कि वो 1 किलो जो है ना गोश्त उनकी सबसे बड़ी कमज़ोरी है। 1 किलो से कम जो है ना वो गोश्त खाते ही नहीं है। और फिर आगे चल के कहते हैं कि खाने के मामलात में भी जो है ना सेलेक्टिव हैं बहुत ज़्यादा। कहते हैं कि अफ्तारी में 1-1.5 घंटा रह रहा था
اور جو کچن والا سٹاف تھا وہ چھٹیوں پہ تھا، تو مجھے عمران خان صاحب نے کہا کہ افطاری کا وقت ہونے والا ہے اور کھانے کو کچھ ہے نہیں، تو میں بازار گیا، بازار سے میں برائلر چکن وغیرہ یہ چیزیں لے آیا۔ تو عمران خان صاحب نے کہا کہ جی یہ آپ کیا لائے ہیں، یہ چیزیں تو میں نہیں کھایا کرتا۔ اور اس کے علاوہ آگے چل کے وہ کہتے ہیں ہارون رشید صاحب کہ عمران خان صاحب کی ایک عادت یہ بھی ہے کہ جب تک بہت زیادہ بھوک نہیں لگتی، سخت بھوک نہیں لگتی، اس وقت تک وہ کھانا نہیں کھاتے۔ سنیل گواسکر صاحب جو کہ بھارتی کرکٹر رہے ہیں ماضی میں، عمران خان صاحب کے دور میں ہی، یقیناً آپ کو یاد ہوگا، انہوں نے بھی عمران خان صاحب کے بارے میں کہا ہے کہ مطلب وہ کھانے کے شوقین ہیں لیکن فٹنس اپنی مینٹین رکھتے ہیں۔ تو ہارون رشید صاحب کہتے ہیں کہ یہ تمام معاملات میں بہت قریب سے عمران خان صاحب کے دیکھ چکا ہوں، اور ان کے معاملات قریب سے دیکھنے کے بعد میں یہ دعویٰ کرنے میں حق بجانب ہوں کہ انشاءاللہ تعالی عمران خان صاحب بہت جلد جو ہے دوسرے لوگوں کی بنسبت بہت جلد جو ہے کرونا وائرس سے جو ہے نا جنگ جیتنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ ناظرین، یہ جو واقعات ہیں، یہ جو انکشافات ہیں، وہ آپ کے سامنے پیش کرنے کا مقصد کیا ہے؟ مقصد صرف اتنا ہے کہ آپ دیکھ لیجئے کہ عمران خان صاحب کی ایج کتنی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی آپ ان کی فٹنس کا معیار آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے کہ ہارون رشید صاحب سے کہہ رہے ہیں کہ لوہے کی طرح آپ کی ٹانگیں میں بنا سکتا ہوں، تو یہ ایک سورس آف انسپریشن ہے، اس سے ہمیں انسپریشن لینی چاہیے۔ ٹھیک ہے کہ جو ہم لوگ بہت جلد ہمت ہار جاتے ہیں، وزن بڑھ جاتا ہے اور جو ہے نا محنت پہ یقین نہیں رکھتے، تو اس طرح کے واقعات جب انسان سنتا ہے تو ڈیفینیٹلی میں ہمیشہ یہی کہتا ہوں کہ میں جب بھی اس طرح کی مشکل صورتحال میں ہوں، ویٹ کم کرنا ہو یا وہ کرنا ہو، تو یقین کیجئے گا جب عمران خان صاحب ٹی وی سکرینز پہ سامنے آتے ہیں، ان کے ایکسرسائز کی ویڈیوز دیکھتا ہوں، تو تب مجھے جو ہے نا ایک انسپریشن اور ایک موٹیویشن مل جاتی ہے کہ یار مجھے بھی کرنا چاہیے۔ دیکھیں یہ شخص کتنی محنت کر رہا ہے، اپنی صحت کے معاملے میں کس قدر محتاط ہے اور کس قدر اپنی فٹنس جو ہے مینٹین رکھی ہوئی ہے۔ تو آخر میں شدید ترین مذمت کرتا ہوں مولانا فضل الرحمان حامد میر صاحب کی کہ جو اس معاملے پہ بھی سیاست کر رہے ہیں، لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لوگوں کو کنفیوز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور بیماری پہ بھی سیاست کر رہے ہیں۔ کوئی کون سے جواز کے ساتھ سامنے آ رہا ہے، کوئی کسی اور جواز کے ساتھ سامنے آ رہا ہے۔ یہ گزارشات تفصیلاً جو ہے میں گزشتہ والی ویڈیو میں آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کر چکا ہوں۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ سے اتنی ہی گزارشات کرنی تھی، اور آپ سے جو ہے دعاؤں کی جو ہے خصوصی طور پہ میری طرف سے درخواست ہے، خصوصی طور پہ میری طرف سے جو ہے درخواست ہے۔ اللہ پاک ہم سب کے حالوں پہ رحم فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔